अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ। आज का टॉपिक शुरू करते हैं। मेरा टॉपिक शुरू करने से पहले मेरी वीडियोस को लाइक कर दिया करें, सब्सक्राइब कर दिया करें चैनल को जल्दी से। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज का मेरा टॉपिक है गरूर से रिलेटेड, ठीक है। जैसा कि आप सब बहैसियत मुसलमान जानते होंगे कि गरूर करना अल्लाह ताला को सख्त नापसंदीदा है। आगे भी टॉपिक्स में मैं गरूर का जिक्र करती रहती हूँ, लेकिन आज ये मतलब और टॉपिक्स के नेम्स चेंज होते हैं, ठीक है, टॉपिक्स चेंज होते हैं, लेकिन उनमें जिक्र आ जाता है। तो इनका गरूर के बारे में चले डिस्कस करते हैं आज के। गरूर लाजमी नहीं है, ठीक है, लाजमी ये नहीं है कि मतलब जो बंदा अकड़ अकड़ के चले ना वही, ठीक है। गरूर हर चीज़ से हो सकता है। अब कुछ बच्चे होते हैं ना, गेम वगैरह खेलते हैं, जीतते हैं, तो वो जिसे हम अपनी ज़ुबान में शो मारना कहते हैं ना, वो दरअसल गरूर का पहला स्टेज होता है, ठीक है। वो गरूर का पहला स्टेज होता है। बच्चा छोटी छोटी, जिस तरह हम कहते हैं ना छोटी छोटी बात तो बच्चा सीखता है, उसी तरह इस एक छोटी छोटी हरकत से बच्चे में गरूर ज़्यादा आता है, ठीक है। गरूर जो है इंसान में, इस्लाम में कुरान पाक में इरशाद है, जिसके अंदर पता नहीं कुरान पाक में इरशाद है हदीस है, मुझे अभी कंफर्म नहीं है, ठीक है। इरशाद मुबारक है कि जिस शख्स के अंदर रत्ती बराबर भी गरूर होगा ना, उसे जन्नत में दाखिल नहीं किया जाएगा। जो बड़ा होता है उस गरूर को तो छोड़े, जो छोटी छोटी बातें ना गरूर में आके दूसरों को भी जो है ना शो ऑफ करवाते हैं, और इस तरह मुँह जो है ना बना के एकदम जो कोई भी अच्छी बात है तो आगे से हंसते रहते हैं। ये तो ऐसा नहीं, वो इंसान के अंदर गरूर पैदा कर रहा होता है। जब इंसान किसी दूसरों को ताने कोई भी अक्सर जाता है छोटी छोटी बातों से जो है ना दूसरों से, अगर कोई जा रहा हो तो उसके आगे से जो है उसको जानबूझ के छेड़ के मतलब कि साइड से होकर जानबूझ के आगे से उसके गुजर के जाना, ये सब गरूर में आता है। शो ऑफ जो बंदा करता है, तो बंदे को शो करने की ज़रूरत क्या है, ठीक है। हम इंसान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, तो अशरफुल मखलूक़ात को क्या ये ज़ेब देता है कि वो गरूर करे। गरूर का सर हमेशा नीचा होता है। कहानी में बचपन से बच्चे पढ़ते आते हैं, लेकिन फिर भी बड़े होके क्या, चंद पैसे को छोड़ो, चंद पैसे भी नहीं, कोई एक खूबी भी नहीं होती उनमें, बस ऐसे ही अपने अंदर जैसे फड़ूहान नहीं होते वो भी, उस पर भी बंदा गरूर करने लग जाता है, चाहे उन्हें जितना भी समझा लिया जाए। गरूर अगर इंसान करे तो करे किस बात का, ठीक है, किस बात का गरूर करे कि कल को वो मट्टी था, इंसान हम मट्टी थे कल को, और आज क्या है, मट्टी के ऊपर, कल को फिर मट्टी के नीचे जाना है। गरूर करने का तो नहीं ना बनता कोई। गरूर अल्लाह को ज़ेब देते, लेकिन अल्लाह ने भी कभी गरूर नहीं किया। हम कोई गरूर करते हैं, अल्लाह तब हमें डील देता है कि भाई चलो आज नहीं तो कल, अभी नहीं तो फिर कभी इंसान तौबा करेगा, ठीक है। शैतान उसी दिन में डालता है, लेकिन अल्लाह भी उसे पूरी छूट देते हैं इंसान को, कि एक तो छोटी होती है, छूट एक ही तरह देते हैं, लेकिन उसकी दो वजह। एक वजह कि अल्लाह देखना चाहता, जब इंसान गरूर में थोड़ा सा बढ़ता है ना, ठीक है, नॉर्मल से थोड़ा सा अबव होता है, तो अल्लाह ताला कहते हैं कि कोई बात नहीं, एक दफ़ा ठोकर खाएगा, मेरे पास इसने लौट गया, इसने तौबा करनी ज़रूर है, अल्लाह को पता होता है। दूसरी बात, जो बंदे का गरूर हद से बढ़ जाता है ना अल्लाह के नज़दीक, ठीक है, एवरेज पे चला जाता है ना, तो फिर अल्लाह ये देखते हैं कि अल्लाह कहते हैं, अल्लाह को तब भी पता होता है इसने लौट कर आना है, अल्लाह कहते हैं कि मैं देखना चाहता हूँ कि तुम गरूर कहाँ तक कर सकते हो, किस हद तक कर सकते हो। हालांकि इंसान के पास तो ऐसा है कुछ नहीं जिस पर वो गरूर करे, लेकिन इंसान को जब ठोकर लगती है ना तो वापिस आता है, अल्लाह को जो है ना वो याद करता है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जब छोटी सी नाफरमानी की थी, अल्लाह ने उन्हें इतनी बड़ी सज़ा दी, लेकिन देखें आज
ہم کتنی غلطیاں کرتے ہیں لیکن ہمیں پھر بھی معاف کر دیا جاتا ہے. ہم جب توبہ مانگے ہمارے لیے توبہ کے در کھلے ہوتے ہیں. دیکھیے اللہ نے ہم نبی کی امتی ہیں, ٹھیک ہے, اپنے نبی حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہیں. اللہ دیکھیں اللہ ہم سے کتنا پیار کرتا ہے. ٹھیک ہے, ہم نے جو ہے گناہ کرتے ہیں, ہماری خامیاں ہوتی ہیں ہمارے اندر, اللہ نے ہمیشہ اس کو پردے ڈال رکھے ہوتے ہیں, کبھی کسی کو ظاہر نہیں ہونے دیا. ہم غلطیاں کرتے ہیں لیکن اللہ جب ہم معافی مانگیں, جب توبہ کریں گے اللہ معاف کر دیتا ہے. پھر بھی جانتے بوجھتے کہ اللہ ہے, اللہ کی ذات ہے, اللہ کے علاوہ کسی کو غرور دیب نہیں دیتا. اللہ جو ہے نا 70 ماؤں سے بڑھ کر پیار کرنے والا. اللہ نے ہماری خامیوں پر پردے ڈال رکھے ہیں, پھر بھی انسان غرور کرتا ہے. غرور کا تو کوئی توقع نہیں بنتا, غرور کرے تو کس بات کا کرے. پیسے ہیں, پیسوں کا غرور کیا, پیسے تو آنے جانے والی چیز ہے. آج کو ہے کل کو نہیں ہوگی, یا کل کو نہیں تھی آج ہے, کوئی بات نہیں ہے پیسے کی. اور جب بندہ غرور میں آ کے کسی کو دکھ دیتے ہیں نا, اب لازمی نہیں ہے کہ دکھ کوئی بڑی بات وغیرہ سنا کے, اکثر لوگ اس طرح ہوتے ہیں اتنے ان کے نرم دل ہوتے ہیں, نرم دل بالکل نازک کانچ کی مانند ہوتے ہیں. جب انسان جو ہے نا ایک بات اگلے کو سمجھا رہا ہو نا, وہ انسان جو نازک دل وہ اگلے کو ایک اچھی بات سمجھے, لیکن جب وہ اس پہ ہلکا سا ریئیکٹ کرے گا نا, غرور ٹائپ والا, ہنس کے منہ پھیر دے گا, تو اس شخص کا, اس بندے کا دل کانچ کی طرح ٹوٹ جاتا ہے, بکھر جاتا ہے. اگر وہ بکھر جاتا ہے تو جب وہ بکھرتا ہے وہ پھر بھی بددعا نہیں دیتا, لیکن جب اس کو بکھرتا ہے نا, جب اس کی ہلکی سی آن ہوتی ہے, آن نکلتی ہے نا, صرف یہ نہیں کہ غرور کی وجہ سے کسی کی جو اچھی بات تھا اس کی بات نہ مانو گے, نہیں, ہر کام میں جس کی وجہ سے کسی کی حق تلفی ہو, کچھ بھی ہو, کسی کو اگر آپ کو بددعا نہیں نہ دیتا, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ آپ کو بددعا جو نہیں لگے گی یا کچھ, اس کی جو ہلکی, اللہ کو کچھ نہیں ہوگا اگر جب تک اس سے وہ بددعا نہیں دے گا تو اس کی دعا قبول ہی نہیں ہوگی. وہ دعا نہیں, جب اللہ دیکھ رہا ہے سب کچھ, جب وہ اس شخص کی ہلکی سی آگ نکلتی ہے تو آج وہ پورا فرش ہلا دیتی ہے, اور پھر اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہوتی ہے, اس کی پکڑ بڑی سخت ہوتی ہے. انسان کو تب کچھ نہیں سمجھ آتا, لیکن جب انسان کو ٹھوکریں لگتی ہیں نا, پھر سے سب یاد آتا ہے کہ بھئی اللہ ہے, اللہ بہت اچھا تھا, اللہ جو ہے نا بہت مہربان تھا. میں نے جب دیر کر دی اس کے پاس جانے کی, اس کی طرف لوٹنے کی, میں نے دیر کر دی. میں کاش غرور نہ کرتا تو میری زندگی جو اتنی بری حالات میں گزری. بتایا انسان کو فائدہ ہوتا ہے لیکن نہیں, نقصان ہے, صرف اور صرف نقصان. بس یہ کہنا چاہوں گی کہ غرور اور تکبر سے بچیں, ٹھیک ہے. غرور اور تکبر سے اللہ کی ذات کو کرنا چاہیے, اس کی ذات کو صورت دیتا ہے, ہمیں تو نہیں نا. وہ اگر چاہے تو ہم غرور کرتے ہیں کہ بھئی ہم چیک کر سکتے ہیں کس بات کا, اللہ چاہے تو ہم لوگ ہل بھی نہ سکیں اپنی جگہ سے, ہمیں چھوڑو پتہ تک نہیں ہل سکتا. تو پھر جس کے پاس پاور ہے, ٹھیک ہے, جو طاقت رکھتا ہے, اس نے کبھی غرور نہیں کیا, تو پھر ہم کیا چیزیں ہیں, کچھ ہے ہم اس کی ذات کے سامنے؟ نہیں, کچھ بھی نہیں, بالکل بھی نہیں ہے. یعنی آئی ہوپ آپ کو میرا یہ ٹاپک پسند آیا ہوگا, میری باتیں اچھی لگی ہوں گی, اور آپ یقین کریں کہ میں نے سلام آپ لوگ کو کی ہے, پھر مجھے ٹاپک ذہن میں آیا تو میں نے کی ہیں باتیں. اکثر لوگوں کو جھوٹ بھی لگتا ہوگا, نہیں ایسا نہیں ہے. جو ہے نا جب بندہ ایک بات واقعی کسی سے شیئر کرنا چاہیے نا, اس کو سمجھانا چاہیے, تو باتیں الفاظ دل سے نکلتے ہیں. اللہ اس کو جو ہے اتنا تھوڑا علم دے دیتا, اتنے الفاظ دے دیتے کہ بھئی اگلے تک پہنچا سکے اپنی باتوں کو, اپنے الفاظ کو. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک سبسکرائب ضرور کریں. حاضر ہوں گے دوبارہ ایک نئی ٹاپک کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.